तसव्वुर करें, एक नबी जो अल्लाह से कलाम करते हैं, जिन्हें तौरात दी गई, जिन्होंने समंदर फाड़ा, लेकिन एक दिन उन्हें कहा गया कि तुमसे ज्यादा इल्म वाला एक और बंदा है। और फिर वो नबी इस बंदे के पीछे चल पड़े सबक सीखने के लिए। रास्ते में 3 वाकयात पेश आए। पहला, एक कुश्ती में सुराख कर दिया, दूसरा एक मासूम बच्चे को कत्ल कर दिया, तीसरा एक गिरती हुई दीवार को मुफ्त में उठाया। हर वाकया अजीब, हर वाकया समझ से बाहर, हर वाकया एक सबक। ये कहानी है हज़रत मूसा अलैहि अस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहि अस्सलाम की, वो सफ़र जो कुरान में महफूज है और जो हमें सिखाता है कि अल्लाह का इल्म और हिकमत हमारी समझ से बहुत आगे है। ये वाक़या इस वक्त का है जब हज़रत मूसा अलैहि अस्सलाम बनी इसराइल के नबी थे। एक दिन उन्होंने अपनी कौम में बहुत मुअस्सिर वाज किया। लोग उनकी बात सुनकर बहुत मुतासिर हुए। किसी ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल, क्या ज़मीन पर कोई अब से ज़्यादा इल्म वाला है? हज़रत मूसा ने जवाब दिया, नहीं। ये जवाब फौरी था, बगैर कहे अल्लाह बेहतर जानता है। अल्लाह को ये बात नागवार गुजरी, ना इसलिए कि हज़रत मूसा ने गलती की, बल्कि इसलिए कि अल्लाह चाहता था कि उन्हें एक सबक सिखाया जाए। अल्लाह ने वही भेजी, ए मूसा, 2 समंदरों के संगम पर हमारा एक बंदा है जो तुमसे ज्यादा इल्म रखता है। हज़रत मूसा हैरान हुए, मुझसे ज्यादा इल्म वाला कौन है? कहाँ है? उन्होंने फौरी कहा, ए अल्लाह, मैं इससे मिलना चाहता हूँ, मैं इससे सीखना चाहता हूँ। ये एक नबी की आजिज़ी थी, इतना बड़ा मकाम होने के बावजूद वो सीखने के लिए तैयार थे। अल्लाह ने कहा, एक मछली लेकर चलूं, जहां वो मछली गुम हो जाए वहीं वो बंदा मिलेगा। हज़रत मूसा अपने खादिम ओशे बन नून के साथ निकल पड़े। एक बुढ़िया शख्स और एक नौजवान रास्ते में चलते हुए थक कर एक चट्टान के पास रुके और सो गए। जब सो रहे थे तो वो मछली, जो मुर्दा थी और पकी हुई थी, अचानक जिंदा हो गई और समंदर में कूद गई। ओशे ने देखा लेकिन हैरान है कर खामोश रहे। जब हज़रत मूसा जागे और आगे चलने लगे तो ओशे भूल गया बताना। काफी दूर चलने के बाद हज़रत मूसा ने कहा, हमें भूख लगी है, खाना लाओ। ओशे ने अपना सर पीटा। उन्हें याद आया कि मछली तो गुम हो गई थी। उन्होंने कहा, आपको मालूम है, जब हम इस चट्टान पर रुके थे मैं मछली बताना भूल गया, मछली समंदर में कूद गई थी। हज़रत मूसा खुश हो गए, यही तो वो जगह है। वो फौरी वापस मुड़े और इसी चट्टान के पास पहुंचे। वहां एक शख्स बैठा था, एक नूरानी चेहरा, सब्ज लिबास, सफेद दाढ़ी। हज़रत मूसा ने सलाम किया। इस शख्स ने जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम ए मूसा। हज़रत मूसा हैरान हुए, आपको कैसे मालूम मैं मूसा हूं? इसने कहा, वही जिसने तुम्हें मेरे पास भेजा, इसी ने मुझे बताया। ये थे हज़रत खिज़र। कुछ उलमा कहते हैं वो नबी थे, कुछ कहते हैं वली थे, लेकिन उनका इल्म खास था। हज़रत मूसा ने कहा, क्या मैं आपके साथ चल सकता हूं ताकि आप मुझे वो इल्म सिखाएं जो आपको सिखाया गया है? हज़रत खिज़र ने कहा, ए मूसा, तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे। जो इल्म मेरे पास है अल्लाह ने मुझे सिखाया, और जो तुम्हारे पास है अल्लाह ने तुम्हें सिखाया। तुम वो चीजें देखोगे जो तुम्हारी समझ में नहीं आएंगी और तुम सब्र नहीं कर सकोगे। हज़रत मूसा ने इसरार किया, इंशाअल्लाह आप मुझे साबिर पाएंगे, मैं आपकी नाफरमानी नहीं करूंगा। हज़रत खिज़र ने शर्त रखी, अगर तुम मेरे साथ चलना चाहते हो तो एक शर्त है, जो कुछ मैं करूं उसके बारे में मुझसे कुछ ना पूछना जब तक मैं खुद ना बताऊं। हज़रत मूसा ने कबूल किया और दोनों चल पड़े। पहले वो समंदर के किनारे पहुंचे, वहां एक कुश्ती थी। कुश्ती वालों ने हज़रत खिज़र को पहचाना और उन्हें और हज़रत मूसा को मुफ्त में बिठा लिया। कुश्ती चलने लगी। अचानक हज़रत खिज़र उठे, एक तख्ता उठाया और कुश्ती के तले में सुराख करना शुरू कर दिया। हज़रत मूसा हैरान रह गए, ये क्या हो रहा है? ये लोग हमें मुफ्त में ले जा रहे हैं और ये उनकी कुश्ती खराब कर रहे हैं। उन्होंने फौरी कहा, क्या आपने इसमें सुराख किया ताकि इसमें सवार लोगों को डुबो दें? यकीनन अपने एक अजीब काम किया। हज़रत खिज़र ने हज़रत मूसा की तरफ देखा और कहा, क्या मैंने नहीं कहा था कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे? हज़रत मूसा को अपनी बात याद आई। उन्होंने मुआफ़ी मांगी, मुआफ़ कीजिए, मैं भूल गया था, मुझसे सख्ती ना कीजिए। कुश्ती किनारे पहुंची, दोनों उतर गए और आगे चले। रास्ते में एक गांव आया। वहां कुछ बच्चे खेल रहे थे, मासूम, खुश, बेफिक्र।
حضرت خضر نے ایک خوبصورت بچے کی طرف دیکھا، اسے پکڑا اور اس کی گردن کاٹ دی۔ بچہ وہیں شہید ہو گیا۔ حضرت موسیٰ کا دل دہل گیا، ایک نبی کا دل جو ظلم برداشت نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا، کیا اپنے ایک معصوم جان کو قتل کر دیا بغیر کسی جرم کے؟ یقیناً اپنے ایک بہت بری بات کی۔ حضرت خضر نے پھر کہا، کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے؟ حضرت موسیٰ کو احساس ہوا کہ پھر سے شرط توڑ دی۔ انہوں نے کہا، اگر میں نے اب کچھ اور پوچھا تو اب مجھے اپنے ساتھ سے علیحدہ کر دیں۔ اب کی طرف سے عذر پورا ہو گیا۔ دونوں آگے چلے اور ایک گاؤں میں پہنچے۔ انہیں بھوک پیاس لگی تھی، انہوں نے گاؤں والوں سے کھانا مانگا، لیکن گاؤں والے بہت بدتمیز تھے، انہوں نے کھانا دینے سے انکار کر دیا، مہمان نوازی نہیں کی۔ حضرت موسیٰ اور حضرت خضر خالی ہاتھ نکلنے لگے۔ راستے میں ایک دیوار تھی جو گرنے والی تھی، جھکی ہوئی، ٹوٹی پھوٹی۔ حضرت خضر رکے اور اس دیوار کو سیدھا کرنا شروع کر دیا، پتھر لگائے، مٹی سے جوڑا، دیوار مضبوط بن گئی۔ حضرت موسیٰ نے سوچا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ جن لوگوں نے ہمیں کھانا نہیں دیا ان کی دیوار مفت میں ٹھیک کر رہے ہیں، ہم بھوکے ہیں اور محنت کر رہے ہیں بغیر اجرت کے۔ انہوں نے کہا، اگر آپ چاہتے تو اس کی اجرت لے سکتے تھے، بس یہ تیسری بات تھی۔ حضرت خضر نے کہا، یہ ہے وہ وقت جب ہمیں الگ ہونا چاہیے، لیکن پہلے میں تمہیں ان باتوں کی تفسیر بتاتا ہوں جن پر تم صبر نہیں کر سکے۔ حضرت خضر نے پہلے واقعے کی تفسیر بتائی۔ وہ کشتی کچھ غریب لوگوں کی تھی جو سمندر میں محنت کرتے تھے۔ ان کے آگے ایک ظالم بادشاہ تھا جو ہر اچھی کشتی زبردستی چھین لیتا تھا۔ میں نے کشتی میں نقص پیدا کیا تاکہ بادشاہ اسے خراب سمجھ کر چھوڑ دے اور یہ لوگ اسے بعد میں ٹھیک کر لیں۔ اگر میں نہ کرتا تو ان کی پوری کشتی چھن جاتی۔ یہ تھا اللہ کا فیصلہ، چھوٹا نقصان بڑے نقصان سے بچانے کے لیے۔ دوسرے واقعے کی تفسیر، وہ بچہ جسے میں نے قتل کیا، اس کے ماں باپ مومن تھے، نیک تھے، لیکن اللہ کے علم میں تھا کہ یہ بچہ بڑا ہے کر کافر بنے گا اور اپنے ماں باپ کو بھی کفر میں مبتلا کر دے گا۔ اللہ نے چاہا کہ اسے بچپن میں لے لے اور ان کے لیے ایک بہتر بچہ عطا کرے جو نیک ہو۔ یہ تھا اللہ کی رحمت، والدین کو آخرت کے عذاب سے بچانا۔ تیسرے واقعے کی تفسیر، وہ دیوار دو یتیم بچوں کی تھی جن کے باپ نیک آدمی تھا۔ اس دیوار کے نیچے ایک خزانہ دفن تھا جو ان بچوں کا تھا۔ اگر دیوار گر جاتی تو لوگ خزانہ نکال لیتے اور بچوں کا حق مار لیتے۔ میں نے دیوار اٹھائی تاکہ جب بچے بڑے ہوں اور سمجھدار بنے تو اپنا خزانہ نکال لیں۔ یہ تھا اللہ کا کرم، نیک باپ کی وجہ سے اولاد کی حفاظت۔ حضرت خضر نے آخر میں کہا، یہ سب میری اپنی مرضی سے نہیں تھا، یہ سب اللہ کے حکم سے تھا۔ یہ ہے ان باتوں کی تفسیر جن پر تم صبر نہیں کر سکے۔ حضرت موسیٰ خاموش کھڑے رہے، انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا اور ساتھ ہی ایک بڑا سبق ملا۔ اللہ کا علم بے انتہا ہے، اللہ کی حکمت گہری ہے، جو ہم دیکھتے ہیں وہ ظاہر ہے لیکن اللہ باطن بھی جانتا ہے۔ یہ کہانی قرآن میں سورہ الکہف میں تفصیل سے آئی ہے۔ اللہ نے اسے محفوظ کیا تاکہ ہر دور کے لوگ سبق لیں۔ پہلا سبق، علم بہت وسیع ہے، کوئی شخص سب کچھ نہیں جانتا۔ حضرت موسیٰ جیسے عظیم نبی کو بھی سکھایا گیا کہ تم سے زیادہ علم والے موجود ہیں۔ دوسرا سبق، ہر چیز کی حکمت ہوتی ہے، جو ہمیں بری لگتی ہے ہو سکتا ہے اس میں خیر ہو۔ تیسرا سبق، صبر ضروری ہے۔ حضرت موسیٰ نے 3 بار صبر نہ کیا اور تینوں بار سبق ملا۔ چوتھا سبق، عاجزی ضروری ہے۔ حضرت موسیٰ سیکھنے کے لیے تیار تھے حالانکہ وہ نبی تھے۔ پانچواں سبق، اللہ کے فیصلے پر راضی رہو، جو ہوتا ہے اس میں حکمت ہے۔ چھٹا سبق، نیک والدین کی نیکی اولاد کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ یتیم بچوں کا خزانہ بچ گیا کیونکہ ان کا باپ نیک تھا۔ ساتواں سبق، ظاہر پر فیصلہ مت کرو، کشتی خراب کرنا ظلم لگتا تھا لیکن رحمت تھا۔ آٹھواں سبق، اللہ کا علم مستقبل کو جانتا ہے، بچے کے بارے میں اللہ جانتا تھا کہ کیا ہوگا۔ یہ کہانی آج بھی ہر مشکل میں سبق دیتی ہے۔ جب زندگی میں کچھ برا ہو تو یاد کرو، ہو سکتا ہے یہ چھوٹا نقصان بڑے نقصان سے بچا رہا ہو۔ اللہ ہمیں حضرت موسیٰ کی عاجزی اور حضرت خضر کے علم سے فیضیاب ہونے کی توفیق دے۔ آمین۔